नमस्कार दोस्तों, ये है वायरल फैक्ट। अब हर वक्त हर समय पर वो ये ताक में रहते हैं, मतलब कि पाकिस्तान या फिर उनके टेररिस्ट कैंप जो है वो ताक में रहते हैं कि कब उनको समय मिल जाए, कब भारत की सिक्योरिटी थोड़ी भी लूज हो और हम यहाँ से आतंकवादी भारत के अंदर भेज दें। लेकिन जब बलूचिस्तान के लोगों के द्वारा पाकिस्तानी आर्मी पर जब अटैक किया जाता है, या फिर वो बीएलए कहते हैं ना, बलोच लिबरेशन आर्मी, जब वहां से ये अटैक करवाए जाते हैं, तब सिचुएशन इतनी खराब हो जाती है, तब उन बलोच लोगों को इतना भला बुला कहा जाता है। लेकिन ये भूल जाते हैं कि कर्मा इसी लाइफ में आपको अफेक्ट करेगा। अगर आप भारत पर यही सिचुएशन करते रहेंगे तो ये बलोच को भी भारत या फिर रॉ फंड कर सकती है, और उसके कोई आपके पास सबूत भी नहीं होंगे, कोई प्रूफ भी नहीं होगा कि इंडिया ने किया था, और तो इतनी तबाही मचेगी कि आप सोच भी नहीं सकते। यहाँ पर यही बात हो रही है, तो वीडियो शुरू करते करते और आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमें सब्सक्राइब अब तक नहीं किया तो जरूर कर दे। वीडियो शुरू करते हैं। सुल्तान महमूद गजनवी का दरबार लगा हुआ था। दरबार में हजारों अफराद शरीक थे, जिनमें आलिम, फाजिल, वजीर, मुशीर, दानिश्वर सभी शामिल थे। अच्छा, सुल्तान महमूद ने सबको मुखातिब करके कहा कि कोई शख्स मुझे हजरत खिजर अलैहिस्सलाम की जियारत करा सकता है। ये सुनकर सब खामोश रहे, लेकिन दरबार में बैठे एक गरीब देहाती ने खड़े होकर बुलंद आवाज में कहा कि मैं आपको हजरत खिजर की जियारत करा सकता हूँ। अच्छा, सुल्तान ने शराइत पूछी तो कहने लगा कि इसके लिए 6 माह दरिया के किनारे चिल्ला काटना होगा, जिसमें मैं एक गरीब आदमी हूँ, इसलिए मेरे घर का आपको पता खर्चा फिर आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा। अब सुल्तान ने बड़ा सोचा और उसने शर्त मंजूर कर ली और शख्स को चिल्ले के लिए भेज दिया और घर का खर्चा बादशाह के जिम्मे हो गया। अच्छा, 6 महीने गुजरने के बाद सुल्तान ने उस शख्स को दरबार में हाजिर किया, पूछा कि मेरे काम का क्या बना। तो देहाती कहने लगा कि हुजूर, कुछ जो वज़ाइफ है ना वो उल्टे हो गए हैं, लिहाजा 6 महीने मजीद लगेंगे। सुल्तान ने उसको 6 महीने का मजीद वक्त दे दिया। अच्छा, मजीद 6 महीने गुजरने के बाद सुल्तान महमूद के दरबार में उस शख्स को दोबारा पेश किया गया। बादशाह ने पूछा कि मेरे काम का क्या हुआ। अब ये बात सुनकर देहाती कहने लगा कि बादशाह सलामत, कहाँ मैं गुनाहगार और कहाँ हजरत खिजर अलैहिस्सलाम। मैंने आपसे झूठ बोला था, मेरे घर का खर्चा पूरा नहीं हो रहा था, बच्चे भूख से मर रहे थे, इसलिए मैं ऐसा करने पे मजबूर हो गया। आपकी मेहरबानी होगी अगर आप मुझे मेरे इस धोखे पर मेरी जान बख्श दें। अच्छा, ये सुनकर सुल्तान महमूद गजनवी ने अपने एक वजीर को खड़ा किया, उससे पूछा कि इस धोखेबाज शख्स की सजा क्या होनी चाहिए। वजीर ने कहा कि इस धोखेबाज शख्स ने बादशाह के साथ झूठ बोला, धोखा दिया, इसलिए इसका गला काट दिया जाए। अच्छा, इस दौरान दरबार में एक नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग भी मौजूद थे। वो बुजुर्ग कहने लगे कि बादशाह सलामत, इस वजीर ने बिल्कुल ठीक तजवीज़ आपको दी है। फिर बादशाह ने दूसरे वजीर से पूछा कि आप बताओ कि इस धोखा देने वाले शख्स की क्या सजा होनी चाहिए। दूसरे वजीर ने कहा कि इस शख्स ने बादशाह के साथ फ्रॉड किया, इसका गला ना काटा जाए बल्कि इसे कुत्तों के आगे डाला जाए ताकि ये जलील होकर मरे और इसे मरने में कुछ वक्त तो लगे। अच्छा, दरबार में बैठे उसी नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग ने कहा, बादशाह सलामत, ये वजीर भी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अब इसके बाद सुल्तान महमूद गजनवी ने अपने प्यारे गुलाम अयाज से पूछा, तुम्हारी इस बारे में क्या राय है। अयाज ने कहा कि बादशाह सलामत, आपकी बादशाही से कई सालों से कई गरीब के बच्चे पलते रहे, आपके खजाने में क्या कोई कमी आई? बिल्कुल नहीं आई, और ना ही इस शख्स के झूठ से आपकी शान में कोई फर्क पड़ा है। अगर मेरी बात मान लें, इसे माफ कर दें, अगर इसे कत्ल कर दिया गया तो उसके बच्चे भूख से मर जाएंगे। अच्छा, अयाज की बात सुनकर महफिल में बैठा वही नूरानी चेहरे वाला बाबा, वो बाबा कहने लगे कि अयाज बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अच्छा, सुल्तान महमूद गजनवी उन बाबा जी से मुखातिब होकर बोले कि आपने हर वजीर के मशवरे को दुरुस्त कहा कि ये भी ठीक कह रहे हैं, वो भी ठीक, वो भी ठीक, इसकी वजह मुझे जरा समझा दीजिए। अब बाबा जी, जरा गौर से सुनिएगा नाज़रीन, बाबा जी कहने लगे कि बादशाह सलामत, पहले नंबर पर जिस वजीर ने आपको कहा कि इस धोखेबाज का गला काटा जाए, वो कौम का कसाई है, और कसाई का काम क्या होता है? गला काटना। इसलिए उसने अपना खानदानी रंग दिखा दिया। गलती उसकी नहीं है, गलती बादशाह सलामत आपकी है कि आपने एक कसाई को वजीर बना लिया। और आपका दूसरा वजीर जिसने आपको उसे कुत्तों के आगे डालने का मशवरा दिया, उस वजीर का वालिद बादशाहों के कुत्तों से शिकार खेलता था, उसका तो काम ही कुत्तों से शिकार का काम लेना है, तो उसने भी अपने खानदान का तारुफ करवा दिया। ये भी गलती आपकी है कि आपने ऐसे शख्स को वजीर बना दिया, वजारत दे दी, गलती आपकी है बादशाह सलामत। अब जहां पर ऐसे लोग वजीर हों, वहां लोगों ने भूख से ही मरना है ना। फिर बुजुर्ग ने अपनी बात को जारी रखते हुए कहा कि अयाज ने जो मशवरा आपको दिया तो सुल्तान महमूद सुनो, अयाज सैयद ज़ादा है। सैयद की शान ये है कि वो खुद तो सब कुछ बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन कभी भी किसी से बदला लेने का नहीं सोचता। अब ये सुनकर सुल्तान महमूद अपनी कुर्सी से खड़े हो जाते हैं और अयाज को मुखातिब करते हुए कहते हैं कि अयाज, तुमने आज तक मुझे क्यों नहीं बताया कि तुम सैयद ज़ादे हो? जिस पर अयाज कहता है कि आज तक किसी को इस बात का इल्म नहीं था कि मैं सैयद हूँ,
لیکن آج بابا جی نے میرا راز کھول دیا اور آج میں بھی ایک راز کھول دیتا ہوں. اور ناظرین آپ کو پتہ ہے وہ راز کیا تھا؟ وہ کہنے لگا ایاز بادشاہ سے, بادشاہ سلامت وہ راز یہ ہے کہ یہ بابا جی کوئی عام ہستی نہیں ہے, یہ حضرت خضر علیہ السلام ہے. ناظرین اس کہانی کا سبق یہ ہے کہ جو انسان کا پیشہ ہوتا ہے نا, اس کی فطرت بھی اسی طرز پر ڈھل جاتی ہے. اور کہانی میں یہی پتہ چلتا ہے کہ جیسی فطرت ہوگی ویسا ہی انسان کا عمل ہوگا. اچھے اور اعلیٰ ظرف کے مالک لوگ دشمن سے بھی اچھا سلوک کرتے ہیں, فوراً گر نہیں جاتے, اپنے ظرف کو نیچے نہیں لے آتے. اور جو کم ظرف لوگ ہیں ان سے اپنے بھی محفوظ نہیں رہتے ہیں, کیونکہ ان کی فطرت میں ہوتی ہے کم ظرفی. اب ہمارے پیارے وطن کو بھی کم ظرف لوگوں نے اپنی چھوٹی چھوٹی حرکتوں سے کئی زخم دیے ہیں. دشمن نے ایک بار پھر بلوچستان کو نشانے پہ رکھنے کی ناکام کوشش. بلوچستان کے علاقے نوشکی اور پنجگور میں جو دہشت گردوں نے اپنے ناپاک عزائم کو عملی شکل دینے کی کوشش کرنا چاہی, تو ہمارے فوجی جوانوں نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے نوشکی اور پنجگور میں کئی دہشت گرد جہنم رسید کر دیے اور کئی سیکیورٹی اہلکاروں نے بھی جام شہادت نوش کیا. اچھا, پاک فوج کے جوانوں کی شہادت اور دہشت گردوں کی ہلاکت پر وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب نے اپنی گفتگو میں یہ بتایا کہ نوشکی اور پنجگور میں جو دہشت گردوں کا بڑا حملہ ناکام بنا دیا گیا, ISPR کے مطابق یہ دہشت گرد افغانستان اور انڈیا میں سہولت کاروں سے رابطے میں تھے. اور وزیر داخلہ نے 2 حملے ناکام بنانے پر فوجی جوانوں کی ہمت اور حوصلے پر انہیں خراج تحسین بھی پیش کیا. اچھا, جتنا شیخ رشید صاحب کو اپنی پاک فوج پر یقین ہے اتنا ہی پوری قوم کو یقین ہے کہ بلا شبہ ہماری فوج کے جذبہ شہادت کا مقابلہ دنیا کی کوئی طاقت نہیں کر سکتی. شجاعت میں, بہادری میں, دلیری میں ہماری پاک فوج کا خاصہ ہے جو کسی اور فوج میں موجود ہی نہیں ہے. اور دشمن کو یہی بات کھٹک رہی ہے کہ وہ ہماری فوج کے ہوتے ہوئے ہمارے ملک کو نقصان پہنچا ہی نہیں سکتا. اب یہاں پاکستان کو بیرونی خطرہ ہے, لیکن یہ ہمارے رہبر دیکھ لیں, ان کے رویے دیکھ لیں, یہ اپنے مفادات اور سیاست کے قیدی بنے ہوئے ہیں. اور شاید ایک میرے خیال سے یہ بھی وجہ ہے کہ جس سے دشمن فائدہ اٹھانا چاہتا ہے, ناکام ہو جاتا ہے لیکن کوشش کرتا رہتا ہے. اب اہم سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس نیٹ ورک کو کیسے توڑا جائے. نیٹ ورک تو ہے, کون چلا رہا ہے یہ بھی پتہ ہے, لیکن اس کو توڑا کیسے جائے, دہشت گردوں کا نام و نشان کیسے مٹایا جائے, ان کے سرپرستوں کو کیسے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے. اچھا, دوسری جانب اسی ملک بھارت کا رویہ چین کے ساتھ بھی درست نہیں ہے, ٹھیک نہیں ہے. بھارت پڑوسیوں کو دشمن بنا بیٹھا ہے. بھارت اپنی انا کے جنون میں چین سے بھی تعلقات بگاڑ چکا ہے, اور حال ہی میں دونوں ملکوں کی فورسز کے مابین سرحد پر نوک جھوک بھی ہوئی. جناب, یہ جو حملوں کی ذمہ داری ہے یہ BLA نے قبول کر لی ہے, اور گوادر اس وقت اپنی عروج پر جا رہا ہے. سب کو پتہ ہے بلوچستان کو ترقی کی جانب لے کر جایا جا رہا ہے. اب ایسے میں بلوچستان میں ہونے والے جو حملے ہیں یہ ایک سازش ہے, اور پاکستان کو غیر محفوظ ملک بنانا ان کا مقصد ہے سازشوں کا. کیا بھارت کے دہشت گردوں کو سپورٹ کرنے والے ذرائع اب تک کام کر رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, یہ پہلے تو افغانستان لے لیجئے کہ ہمارا یہ بالکل خیال تھا کہ جب طالبان کی حکومت آ گئی تو بھارت کی پراکسیز وہاں پہ کام نہیں کریں گی, لیکن حالات ایسے ہوئے کہ طالبان کی خود اپنی حکومت کمزور ہے, ان کے ریٹ پورے افغانستان پہ نہیں ہے. اس کی وجہ یہ کہ ان کی فوج, ان کی پولیس وغیرہ جو کچھ تھی وہ سب ختم ہو گئی, کیونکہ ان کے پاس تنخواہیں دینے کے لیے پیسہ نہیں ہے. نتیجہ یہ کہ وہ جو طالبان اپنے ان کے تھے 60-70 ہزار, انہی سے یہ کام چلا رہے ہیں. تو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پوری طرح کنٹرول میں نہیں ہے. دوسری طرف یہ ہے کہ جب انہوں نے عام معافی دے دی تو عام معافی کی وجہ سے وہ تمام پراپرٹیز وہ لوگ وہیں پہ موجود ہیں. افغان طالبان نے عام معافی دی تھی, وہ جو کہ امریکہ کے لیے کام کر رہے تھے یا بھارت کے لیے کام کر رہے تھے, NDS کے لوگ تھے, وہ وہیں موجود ہیں. ان میں سے کچھ تو نکلنے میں کامیاب ہوئے, باقی وہی ہیں. ان کی سروائیول اپنی یہی ہے کہ یہ کام دوبارہ شروع کریں تو پھر ان کو باہر کی ایجنسی پیسہ دیں, ورنہ تو وہ بھی مارے جائیں گے. اس دور میں افغانستان میں جہاں بھوک اور افلاس ہے, پیسہ نہیں ہے, تو پیسہ کمانے کے لیے کئی لوگ ہر طرح کا کام کرنے کو تیار ہوں گے. تو وہ پرانے ایجنٹس جو ہیں وہ پھر فعال, اور بھارت ان کو استعمال کر رہا ہے. دوسری طرف یہ ہے کہ جتنے بھی یہ اٹیک وغیرہ اس طرف ہوئے ہیں, پنجگور سائڈ پہ آپ دیکھ لیں یا نیچے ہمارے گوادر سائڈ پہ جو کچھ ہو رہا ہے, ایون کیچ والا حملہ, یہ ایران سے ہو رہا ہے. اب ایران کے ساتھ بھی مسئلہ ہے کہ ہماری ایک تو فینسنگ مکمل نہیں ہے, دوسری طرف یہ ہے کہ وہاں پہ چابہار کی بندرگاہ جو ہے وہ بھارت کے پاس ہے.
भारत ने कई सालों से चाबहार पहले वो बना रहे थे, फिर बन गई, अब उनका इंतजाम उनके पास है, तो वहां पे उन्होंने बहुत बड़ा अपना ठीक है। इंटेलिजेंस का नेटवर्क जो है वो स्टैब्लिश किया हुआ है। वो नेटवर्क फाल है। कई ईरानी भी हो सकता है कि उनके पेरोल पे हो, तो इस लिहाज से ईरानी ठीक। हुकूमत भी कोताही कर रही है, जिसका पाकिस्तान को नोटिस लेना चाहिए, और भारत का नेटवर्क ठीक भी है। वहां पे फाल है। तो ये सारी चीजें अब आपने देखा कि हैंडलर भारत पे काम कर रहे थे, कोई अफगानिस्तान से हैंडलर काम कर रहा था, उनकी कॉलें इंटरसेप्ट हुई हैं। आपके पास सारे शवाहिद भी मौजूद हैं, और आपने पहले भी पिछले साल एक डोजियर बना के पूरे मुकम्मल शवाहिद के साथ दुनिया को उसका बताया, दिया, यूनाइटेड नेशन को भी दिया, लेकिन उस पर कोई एक्शन नहीं हुआ। आज भी डोजियर हमें जरूर ठीक है। देना चाहिए, लेकिन वो एक्शन मेरा नहीं ख्याल होगा। असल चीज ये है कि भारत को अब टिट फॉर टैट करना चाहिए उनको। उनके यहाँ 13-14 उनकी अपनी तंजीमें हैं जो कि वहां पे अलहदगी मांगती हैं भारत से। उनको सपोर्ट मेरा ख्याल है देने के लिए हमें अब ज्यादा आगे आना ठीक होगा। है। क्योंकि ये जो अमन का किस्सा है वो मेरा ख्याल है कारगर साबित नहीं हुआ, और भारत को उसी के मैदान में ठीक है। अगर खून उसका बहाया गया तो फिर शायद उसको होश आए।